अस्सलाम वालेकुम। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं रशीदुद्दीन। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। वजीर आजम के ओहदे के लिए नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी तकरीबन तय, किसी भी लम्हे ऐलान का इम्कान। मुजफ्फरनगर फसादात पर आजम खान नाराज, उत्तर प्रदेश में सदर राज नाफिज करने मुस्लिम कायदीन ने किया मुतालबा। सोनिया गांधी हिंदुस्तान वापस, तश्कील तेलंगाना की सरगर्मियों में तेजी के बारे में तेलंगाना कायदीन पुरुम्मीद। सचिन तेंदुलकर मजीद क्रिकेट खेलने के ख्वाहिशमंद। बढ़ते हैं खबरनामे की तफसील की तरफ। बीजेपी में वजीर आजम के उम्मीदवार की हैसियत से नरेंद्र मोदी के नाम को तकरीबन कतईयत दे दी गई है। इत्तलात के मुताबिक पार्टी किसी भी लम्हे अपने फैसले का ऐलान कर सकती है। नरेंद्र मोदी के नाम को तय करने पार्टी ने एल.के. आडवाणी और सुषमा स्वराज जैसे कायदीन के एतराजात को नजरअंदाज कर दिया है। इससे कबल बीजेपी के सदर राजनाथ सिंह ने पार्टी के सीनियर लीडर एल.के. आडवाणी से मुलाकात की। समझा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी को वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर पेश करने उन्हें मनाने के लिए मुलाकात की गई, लेकिन ऐसा लगता है कि वो इस मसले पर उनकी तायीद हासिल करने में नाकाम रहे। सदर बीजेपी ने आडवाणी की रिहाइशगाह पर उनसे निफ्स घंटे तक बातचीत की। आडवाणी ने उसी वक्त पार्टी के तमाम ओहदों से इस्तीफा देने का फैसला किया था जब बीजेपी की कौमी आमला इजलास में मोदी को इंतखाबी मुहिम कमेटी का सदरनशीन बनाया गया था, लेकिन आरएसएस के समझाने पर उन्होंने फैसले से दस्तबरदारी अख्तियार की। मोदी को वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर पेश करने के लिए आडवाणी को मनाने की संघ परिवार की कोशिशें कामयाब नहीं हो रही हैं। इसीलिए बीजेपी सदर राजनाथ सिंह को मुलाकात करना पड़ा। बीजेपी के साबिक सदर नितिन गडकरी ने आरएसएस के नुमाइंदे की हैसियत से आडवाणी से मुलाकात की थी। वो इस मुलाकात के बाद आडवाणी के ख्यालात से आरएसएस को वाकिफ कराने के लिए नागपुर रवाना हो गए। नागपुर में आरएसएस का हेडक्वार्टर है। गडकरी की आडवाणी के साथ मुलाकात मुख्तसर रही। पार्टी के सीनियर लीडर ने सिर्फ इस बात पर इत्तेफाक किया कि 17 सितंबर से कबल पार्लिमानी बोर्ड का इजलास तलब किया जाए। आडवाणी और लोकसभा में अपोजिशन लीडर सुषमा स्वराज ने 5 रियासतों मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, दिल्ली और मिजोरम के असेंबली इंतखाबात से कबल मोदी को पार्टी के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार की हैसियत से पेश करने पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। आरएसएस सरबराह मोहन भागवत ने गुज़िश्ता महीने इस मसले पर बातचीत के लिए आडवाणी और सुषमा स्वराज से इशाइये पर मुलाकात की थी। इससे कबल आरएसएस जनरल सेक्रेटरी सुरेश भैयाजी जोशी ने भी आडवाणी और सुषमा स्वराज से अलहदा मुलाकात करके उन्हें मोदी के लिए राज़ी कराने की कोशिश की। ये वाज़ेह नहीं हो सका कि क्या आडवाणी ने अपना ज़हन तब्दील कर लिया है। ताहम पार्लिमानी बोर्ड का इजलास जिसमें मोदी के नाम का ऐलान होगा कब मुनक्किद होने वाला है, इसके बारे में भी कतई तारीख की कोई इत्तला नहीं है। पार्टी क़यादत में इख्तलाफात की क़यास आराइयों को हवा देते हुए हुक्मरान समाजवादी पार्टी के मुस्लिम चेहरा समझे जाने वाले मोहम्मद आज़म खान ने आगरा में मुनक्किदा पार्टी की आमिला के इजलास में शिरकत नहीं की। उत्तर प्रदेश के सीनियर वजीर ने मुजफ्फरनगर फसादात से निमटने के अपने ही हुकूमत के तरीक़ेकार पर तनकीद की थी। आज़म खान 2011 के असेंबली इंतखाबात के बाद से ही मुख्तलिफ मसाइल पर बेचैन हैं। समाजवादी पार्टी के एक और मुस्लिम लीडर अबू आसिम आज़मी ने भी मुजफ्फरनगर और दूसरे मुकामात पर फसादात से निमटने के हुकूमत के तरीक़ेकार पर तनकीद की है। समाजवादी पार्टी ने आज़म खान की गैर मौजूदगी की अहमियत को घटाने की कोशिश करते हुए कहा कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। समाजवादी पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी राम गोपाल यादव ने आज़म खान की गैर मौजूदगी के बारे में कहा कि 106 अरकान में 26 नहीं आए तो क्या फ़र्क पड़ता है। 2014 के आम इंतखाबात की हिकमत अमली को कतईयत देने के लिए इजलास मुनक़िद किया गया था। पार्टी के सदर मुलायम सिंह यादव ने इजलास का इफ्तिताह करते हुए कारकुनों और लीडरों से आइंदा लोकसभा इंतखाबात के लिए तैयार रहने को कहा। उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि अगर पार्टी उत्तर प्रदेश में बड़ी तादाद में लोकसभा नशिस्तें हासिल करती है तो वो मरकज़ में हुकूमत साजी में अहम रोल अदा कर सकेगी।
سرکردہ مسلم قائدین نے مظفر نگر میں جاری فرقہ وارانہ فسادات کے سلسلے میں اکھلیش یادو کی حکومت کو برطرف کرتے ہوئے اتر پردیش میں صدر راج نافذ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ جمعیت علماء ہند کے ہیڈ کوارٹر پر ان فسادات کے سلسلے میں ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں جمعیت کے جنرل سیکریٹری مولانا محمود مدنی، ڈاکٹر قاسم رسول الیاس رکن آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، ڈاکٹر ظفر الاسلام خان آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت، ڈاکٹر تسلیم رحمانی صدر ملی پولیٹیکل کونسل آف انڈیا اور دیگر قائدین نے شرکت کی۔ بعد میں مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ان قائدین نے دعویٰ کیا کہ حکومت گڑبڑ زدہ علاقوں میں صورتحال کو قابو پانے میں ناکام ثابت ہوئی ہے اور یہی حکومت ریاست میں بڑھتے تشدد کے لیے بھی ذمہ دار ہے۔ ان قائدین نے چیف منسٹر اکھلیش یادو کے ان دلائل کو بھی مسترد کر دیا کہ اپوزیشن کی سازش کے باعث یہ فسادات ہو رہے ہیں اور اپوزیشن نہیں چاہتی کہ ریاست میں امن کے قیام کی راہ ہموار ہو۔ انہوں نے کہا کہ ایسے بے بنیاد دعووں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت نظم و نسق کی برقراری میں ناکام ہو چکی ہے اور اکھلیش یادو حکومت کو اخلاقی بنیاد پر مزید برسر اقتدار رہنے کا کوئی حق نہیں۔ مسلم قائدین کا یہ بھی کہنا تھا کہ گزشتہ 2 سال کے دوران سماجوادی پارٹی کی حکومت میں 105 مرتبہ فرقے وارانہ فسادات ہو چکے ہیں اور یہ اعداد و شمار کسی بھی حکومت کی ناکامی کو ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں۔ دارالعلوم دیوبند نے مظفر نگر اور متصل اضلاع میں فرقہ وارانہ تشدد کی عدالتی تحقیقات کے ریاستی حکومت کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ دارالعلوم دیوبند نے اس واقعات کی CBI چھانبین کا مطالبہ کیا ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے نائب محتمم مولانا مفتی عبدالقاسم نعمانی نے کہا کہ حکومت اتر پردیش کی جانب سے عدالتی تحقیقات کے حکم سے مقصد کی تکمیل نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ صرف CBI ہی اس تشدد کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کر سکے گی۔ عدالتی تحقیقات مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت انسانی زندگیوں اور جائیداد کے تحفظ میں ناکام رہی ہے۔ ریاستی حکومت نے فرقہ وارانہ فسادات کے واقعات کی چھانبین کے لیے جسٹس ریٹائرڈ وشنو سہائے کی زیر قیادت ایک رکنی عدالتی کمیشن بنانے کا اعلان کیا۔ یہ انکوائری کمیشن 3 اضلاع مظفر نگر، شاملی اور باغپت میں 27 اگست سے 9 ستمبر تک کے واقعات کا احاطہ کرے گا۔ حکومت نے کمیشن سے کہا ہے کہ وہ 2 مہینوں کے اندر اپنی رپورٹ پیش کر دے۔ شیو سینا نے، جس نے مدارس کو عصری بنانے کے لیے حکومت مہاراشٹر کے فیصلے کی سخت مذمت کی ہے، فنڈ حاصل کرنے والے ان دینی مدرسوں میں تعلیم حاصل کر رہے طلباء پر کچھ پابندیاں عائد کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ شیو سینا کے ایک لیڈر دیواکر راوٹے نے اس سلسلے میں چیف منسٹر پرتھوی راج چوہان کو ایک مکتوب تحریر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان دینی مدرسوں میں تعلیم حاصل کر رہے طلباء کے لیے لازمی قرار دیا جائے کہ وہ قومی ترانے کو گائیں اور وہاں پر مہاراشٹر اور ہندوستان کے بڑے نقشوں کو بھی نصب کیا جائے۔ اس کے علاوہ ان مدرسوں میں مجاہدین آزادی کی تاریخ کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے دستور پر بھی کلاسز ہونی چاہیے۔ راوٹے نے مطالبہ کیا کہ ان مدرسوں میں صدر، وزیر اعظم، چھترپتی شیواجی، مہاتما گاندھی، BR امبیڈکر اور مولانا آزاد جیسے قائدین کی تصاویر کو لگانا لازمی قرار دیا جائے۔ آل انڈیا کانگریس کمیٹی کی صدر سونیا گاندھی امریکہ میں طبی معائنے کے بعد نئی دہلی واپس پہنچ چکی ہیں، جس کے ساتھ ہی علیحدہ ریاست تلنگانہ کے قیام کی کوششوں میں تیزی پیدا کیے جانے کی توقعات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ پارلیمنٹ میں غذائی ضمانت بل پر بحث کے دوران سونیا گاندھی کی مزاج ناساز ہو گئی تھی، جہاں سے انہیں راست ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ پارلیمانی مانسون سیشن کے اختتام کے بعد وہ معمول کے طبی معائنے کے لیے امریکہ روانہ ہوئی تھی۔ قومی دارالحکومت سے تقریباً 10 دن تک باہر رہنے کے بعد وہ کل صبح امریکہ سے واپس پہنچی۔ اسی دوران مرکزی وزارت امور داخلہ نے کانگریس ورکنگ کمیٹی کی سفارشات کے مطابق علیحدہ تلنگانہ کے قیام کے بارے میں ایک کابینی نوٹ تیار کر لیا ہے، جو توقع ہے کہ کابینی اجلاس میں منظور کر لیا جائے گا۔ بعد میں توثیق کے لیے وزارت قانون سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اب چونکہ سونیا گاندھی بھی نئی دہلی واپس ہو چکی ہیں، اس کابینی نوٹ کو اجلاس میں پیش کرنے سے پہلے سیاسی منظوری بھی حاصل ہو جائے گی، جس کے بعد وزارت قانون میں اس کی منظوری کوئی مشکل کام نہیں ہوگی۔
सीमा आंध्रा अवाम की तशवीश का जायजा लेने के लिए कांग्रेस हाईकमान की तरफ से वज़ीर दिफा A.K. एंटोनी की क़यादत में तश्कील शुदा 4 रुकनी आला सतही कमेटी सीमा आंध्रा अवाम के मुख्तलिफ गोशों मसलन सरकारी मुलाजमीन, वकला, असातिज़ा और सियासी कायदीन से मुशावरत में मसरूफ़ है। बावर किया जाता है कि इस इलाके के नुमाइंदों से मुशावरत के बाद ये कमेटी सोनिया गांधी को तफसीलात से बाखबर करेगी। तवक्को है कि एंटोनी कमेटी बिलखुसूस हैदराबाद के मौक़िफ़ पर तेलंगाना और सीमा आंध्रा के कायदीन की जानिब से किए जाने वाले दावों और जवाबी दावों पर अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी अपनी शांति यात्रा के आगाज के लिए पूरी तरह तैयार हैं, जबकि अगर हाईकमान उनकी यात्रा के रास्ते में रुकावट पैदा करे तो वो मुस्तफ़ी होने के लिए भी तैयार हैं। इस बात का इजहार कैंप ऑफिस पर मुलाकात करने वाले सीमा आंध्रा वुज़रा ने किया। चीफ मिनिस्टर के दफ्तर और कैंप में शांति यात्रा की तैयारियां जारी हैं। उनका कहना है कि सीमा आंध्रा के हामी इस बात पर जोर दे रहे हैं कि वो सदर तेलुगु देशम N. चंद्रबाबू नायडू और YSR कांग्रेस पार्टी लीडर शर्मिला की मुहिम का जवाब देने के लिए यात्रा मुनक़िद करें। उन्होंने बताया कि चीफ मिनिस्टर ने सीमा आंध्रा के तमाम 13 अजला में शांति यात्रा शुरू करने का फैसला किया है, जिसमें वो इस बात की वजाहत करेंगे कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी के फैसले की तायीद न करने और अपने ओहदे से इम्कानी महरूमी की सूरत में भी रियासत की तकसीम की क्यों मुखालिफत कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि शांति यात्रा के बाद और मबाहिस के लिए रियासती असम्बली में तेलंगाना बिल की पेशकशी से कबल इम्कान है कि चीफ मिनिस्टर मुस्तफ़ी हो जाएंगे। सीमा आंध्रा वुज़रा ने मजीद बताया कि चीफ मिनिस्टर यात्रा करने के फैसले पर अटल हैं और इसका पूरी तरह अज़्म किए हुए हैं। उन्होंने अपने करीबी काबीनी मददगारों और अरकान असम्बली को तैयारियों की हिदायत दी है। चीफ मिनिस्टर अपनी यात्रा चित्तूर या श्रीकाकुलम से शुरू कर सकते हैं। ऐसा मालूम होता है कि कांग्रेस के सेक्रेटरी दिग्विजय सिंह की जानिब से उनकी यात्रा की मुखालिफत के नतीजे में उन्होंने तेलंगाना कार्रवाई पर आखिरी ज़र्ब के बाद ये कदम उठाने का फैसला किया है, जबकि यूपीए हुकूमत की जानिब से काबीनी नोट की मंजूरी के बाद अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम की कार्रवाई की शुरुआत हो चुकी है। कांग्रेस हाईकमान की जानिब से अलहदा तेलंगाना रियासत की तश्कील के फैसले के ऐलान के ज़ायदस 1 माह बाद तेलंगाना और सीमा आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले वुज़रा पहली मरतबा चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी की जानिब से दिए गए डिनर में एक साथ जमा हुए। ताहम डिप्टी चीफ मिनिस्टर दामोदर नरसिम्हा और तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर वुज़रा जैसे के जाना रेड्डी, पुन्नाला लक्ष्मैया और दानम नागेंदर इस डिनर पार्टी में शरीक नहीं हुए। ये डिनर 14वें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन YV रेड्डी के एजाज में दिया गया था। तेलंगाना और सीमा आंध्रा इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले रियासती वुज़रा के दरमियान रियासत की तकसीम के फैसले के बाद से जबरदस्त इख्तिलाफात पैदा हो गए। तेलंगाना इलाके के वुज़रा ने रियासत की तकसीम के मसले पर सीमा आंध्रा में जारी एहतजाज को हवा देने का चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी पर इल्जाम आयद किया है। इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले बाद सीनियर वुज़रा ने मुत्तहदा रियासत के लिए एहतजाज की हिमायत करने पर चीफ मिनिस्टर के खिलाफ हाई कमान से भी शिकायत की। चीफ मिनिस्टर अगरचे तकरीबन हर दिन सीमा आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले काबीनी रुफ़ा के साथ इजलास मुनक़िद कर रहे हैं, लेकिन तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले वुज़रा चीफ मिनिस्टर से दूर हैं। तेलंगाना वुज़रा जय गीता रेड्डी, D.K. अरुणा, सुदर्शन रेड्डी, उत्तम कुमार रेड्डी और मुकेश गौड़ डिनर में शरीक रहे। पार्टी के इख्तिताम पर चीफ मिनिस्टर के क़यामगाह के बाहर एक सीनियर वज़ीर ने बताया कि इस डिनर पार्टी में किसी भी सियासी मसले पर कोई बातचीत नहीं की गई। YSR कांग्रेस पार्टी के सदर YS जगन मोहन रेड्डी ने रियासत की खुसूसी CBI अदालत में जमानत की दरख्वास्त दाखिल की है। CBI की जानिब से जगन के खिलाफ गैर महसूब असासा केस में फर्द जुर्म दाखिल किए जाने के एक दिन बाद कड़पा के रुकने पार्लियामेंट ने जमानत की दरख्वास्त दाखिल की। अदालत ने दरख्वास्त की समाअत मंजूर करते हुए CBI को जवाब दाखिल करने की हिदायत दी है। जगन की दरख्वास्त जमानत पर जवाब दाखिल करने के लिए CBI ने अदालत से वक्त मांगा है। इस तरह समाअत फिर एक बार मुलतवी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने CBI को तहकीकात की तकमील के लिए 4 माह की मोहलत दी थी, जो 8 सितंबर को ख़त्म हो चुकी है। अदालत ने मई में जगन की दरख्वास्त जमानत को मुस्तरद करते हुए कहा था
کہ درخواست گزار تحقیقات کی تکمیل پر ضمانت کے لیے خصوصی عدالت سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ سی بی آئی نے گزشتہ سال مئی میں جگن کو ان کی کمپنیوں میں رعایت کے عوض سرکاری الزامات کی پاداش میں گرفتار کیا تھا۔ ان پر ایسی کمپنیوں کے ساتھ رعایت کے لیے مجرمانہ سازش کا الزام ہے جنہوں نے ان کے والد وائی ایس راجشیکھر ریڈی کے ریاستی چیف منسٹر کی حیثیت سے میعاد کے دوران ان کے کاروبار میں سرمایہ کاری کی تھی۔ سی بی آئی نے مقدمے کے مختلف پہلوؤں پر 8 فرد جرم فی الحال داخل کی ہیں۔ امکان ہے کہ وفاقی ایجنسی آئندہ چند دن میں مزید چارج شیٹ داخل کرے گی۔ جگن نے خصوصی عدالت میں 7ویں مرتبہ ضمانت کی درخواست داخل کی ہے۔ ریاستی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے ماضی میں 2 مرتبہ ان کی ضمانتی درخواست کو مسترد کر دیا تھا۔ حکومت نے حج 2013 کے مؤثر انتظامات کو یقینی بنانے کے لیے سیکریٹری ڈائریکٹر اردو اکیڈمی پروفیسر ایس اے شکور کو حج کمیٹی کا اسپیشل آفیسر مقرر کیا ہے۔ اس سلسلے میں سیکریٹری اقلیتی بہبود احمد ندیم نے احکامات جاری کیے۔ 23 ستمبر سے حج ہاؤس میں آندھرا پردیش کے عازمین حج کے لیے حج کیمپ کا آغاز ہوگا اور 25 ستمبر سے سعودی عرب کے لیے پروازیں شروع ہوں گی۔ 9 اکتوبر کو آخری پرواز رہے گی۔ اس وقت تک حج کیمپ کے دوران عازمین حج کو تمام تر سہولتوں کی فراہمی کے لیے اضافی ذمہ داری کے طور پر پروفیسر ایس اے شکور کو اسپیشل آفیسر مقرر کیا گیا ہے۔ وہ ایگزیکٹو آفیسر حج کمیٹی ایم اے حمید اور حج کمیٹی کے دیگر عہدیداروں کی اعانت سے حج کیمپ کے انتظامات کی نگرانی کریں گے۔ احکامات میں کہا گیا ہے کہ اسپیشل آفیسر کی حیثیت سے وہ حج کیمپ کے انتظامات کی تفصیلات سے وقتاً فوقتاً حکومت کو واقف کرائیں گے۔ واضح رہے کہ پروفیسر ایس اے شکور نے سابق میں ایگزیکٹو آفیسر حج کمیٹی کی حیثیت سے خدمات انجام دی۔ وہ بلڈنگ سلیکشن کمیٹی رکن کی حیثیت سے مکہ مکرمہ میں ہندوستانی عازمین حج کی رہائشی انتظامات کو قطعیت دینے میں بھی اہم رول ادا کر چکے ہیں۔ بالی ووڈ کے شہنشاہ امیتابھ بچن نے کون بنے گا کروڑ پتی پروگرام میں تلنگانہ کے بارے میں سوال کیا۔ 1.5 ماہ قبل ہی یو پی اور کانگریس پارٹی نے علیحدہ تلنگانہ ریاست تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے جو ملک کی 29ویں ریاست کے طور پر ہندوستانی نقشے میں نمودار ہوگی۔ آندھرا پردیش میں موضوع بحث رہنے والا تلنگانہ مسئلہ سونی ٹیلی ویژن پر پیش ہونے والے مشہور پروگرام کون بنے گا کروڑ پتی کا حصہ بن گیا۔ پروگرام پیش کرنے والے سپر اسٹار امیتابھ بچن نے پروگرام میں حصہ لینے والے جام نگر گجرات کے نوجوان حسین موئیز سونی سے سوال کیا کہ مادر ہند 67 برس میں اپنے 29ویں بچے کی شکل میں کس کو جنم دے رہی ہے۔ اس کے انہوں نے 4 جوابات پیش کیے۔ پہلا شاہی بچہ، دوسرا تلنگانہ، تیسرا INS وکرانت اور چوتھا نرگس کی آخری غیر ریلیز شدہ فلم۔ حسین موئیز سونی نے فوراً جواب میں تلنگانہ کہتے ہوئے صحیح جواب دیا۔ ماسٹر بلاسٹر سچن ٹنڈولکر سے متعلق یہ قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں کہ سینئر بیٹسمین عنقریب ٹیسٹ کرکٹ کو خیر بات کہہ دیں گے، لیکن ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کھلاڑی چتن چوہان نے ان قیاس آرائیوں کو مسترد کر دیا ہے۔ سچن ٹنڈولکر میں ہنوز رن بنانے کی چاہت موجود ہے اور وہ خود ہی سبکدوشی کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ چوہان نے کہا کہ سچن ٹنڈولکر میں کرکٹ کھیلنے کی چاہت باقی ہے۔ چوہان جو کہ ٹیم کے سابق کپتان سنیل گواسکر کے ایک طویل عرصے تک ساتھی رہے جنہوں نے 1982 میں کرکٹ سے سبکدوشی اختیار کی۔ چوہان نے سچن ٹنڈولکر کی سبکدوشی سے متعلق کہا کہ ماسٹر بلاسٹر ہی یہ فیصلہ کرنے کے لیے موزوں شخصیت ہیں۔ چوہان کے بموجب سچن ٹنڈولکر نے گزشتہ 2 برسوں سے ٹیسٹ کرکٹ میں کوئی سنچری اسکور نہیں کی ہے، لیکن اس کے باوجود ان میں اتنی صلاحیت موجود ہے کہ وہ بہتر مظاہرہ کر سکیں۔ ہندوستان کی 40 ٹیسٹ مقابلوں میں نمائندگی کرنے والے چوہان نے ٹیم کے دیگر کھلاڑیوں سے متعلق اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ گوتم گمبھیر کے لیے ٹیم میں واپسی کا موقع ہے، جبکہ وراٹ کوہلی میں مستقبل کا کپتان بننے کی تمام تر صلاحیتیں موجود ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، تو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔